बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल M2M उर्दू। प्रोग्राम है जमहूर की आवाज़। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। फौजी अदालतों से 20 अफराद को रिहा किया गया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में जो है वो इन लोगों को रिहा किया, बल्कि इनकी जो सज़ा थी वो भी माफ़ की। तकरीबन कोई 10 माह से लेकर 1 साल इनको सज़ा सुनाई गई थी। ये वो लोग थे जो 9 मई के वाक़यात में बिला वास्ता तौर पर जो थे वो मुलव्वस थे। कोई वीडियो बनाने में मुलव्वस था, कोई लोगों को उकसाने में मुलव्वस था। बहरहाल 20 लोगों को ईद से पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने 6 और 7 अप्रैल को अपने जो खुसूसी इख्तियारात हैं उनको इस्तेमाल करते हुए इन लोगों को जो है वो रिहा कर दिया। और ये बड़ा अच्छा एक मैसेज जो है वो गया है। और सबसे अच्छी बात ये है कि जो यूथिया ब्रिगेड था, जिसका फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ एक प्रोपगंडा जारी था कि फ़ौजी अदालतों के अंदर जो उनके लोग हैं, जो उनके कारकुन हैं या मुल्ज़मान हैं, उनके ऊपर तशद्दुद हो रहा है, गैर इंसानी सलूक हो रहा है। तो वो सारे का सारा जो प्रोपगंडा था, जो इल्ज़ामात थे, वो जो घटिया मुहिम थी फ़ौज के ख़िलाफ़, वो जो है वो दम तोड़ गई। वो इस वजह से कि फ़ौजी अदालतों से रिहा होने वाले मोहम्मद इदरीस और बाज़ दीगर अफराद ने जो मीडिया से गुफ्तगू की, जो अपना रद्द-ए-अमल दिया, जो उनके तासुरात थे, वो ये थे कि उन्होंने कहा कि उनका ना सिर्फ़ ख़्याल रखा गया, बल्कि उनकी इज़्ज़त नफ्स का ख़्याल रखा गया, उनको उनके ख़ानदान के अफराद से मिलने दिया गया, रिहाइश अच्छी दी गई, खाना-पीने का भी ख़्याल रखा गया। और जब वो बाहर आते हैं मोहम्मद इदरीस, तो फिर वो बाहर आकर कहते हैं कि अफ़वाज पाकिस्तान के बारे में जो प्रोपगंडा किया जाता है, लेकिन उन्होंने कहा कि इस कैद के दौरान उन्हें जिस तरह का बेहतरीन सलूक उनके साथ किया गया, वो सारे का सारा जो प्रोपगंडा है, वो दम तोड़ गया। तो ये और उसने ये इस ख़्वाहिश का भी इज़हार किया कि उसके जो बच्चे हैं, वो पाक फ़ौज में अब शामिल होना चाहते हैं। उसके हुस्न सलूक से इतना मुतासर हुए हैं। और पाक फ़ौज का हुस्न सलूक सिर्फ़ पाकिस्तान के अंदर नहीं, दुनिया भर में जो है वो मशहूर है। वो अक़वाम मुत्तहिदा का अमन मिशन हो, वहाँ पर भी आप देख लें, जिन-जिन ममालिक में पाक फ़ौज के जवान अमन मिशन में अपनी खिदमात अंजाम दे रहे हैं, तो उनके हुस्न सलूक से मुतासर होकर ना सिर्फ़ अक़वाम मुत्तहिदा, बल्कि वो जो मुतासरा ममालिक हैं, वो भी उससे मुतमिन और खुश जो है वो नज़र आते हैं। दूसरी बात कि ये जो यूथिया ब्रिगेड प्रोपगंडा कर रहा था कि जैसे ये लोग बाहर आएंगे फौजी अदालतों से, तो ये रोना पीटना शुरू करेंगे, ये अपने जिस्म के कपड़े उतारेंगे, कहेंगे कि ये देखें जी मुझे नील पड़ गए, मुझे डंडे मारे गए, मुझ पर गैर इंसानी सलूक किया गया, मुझसे मेरे साथ ज़्यादती की गई, मुजालम किया गया। वो इनका जो यूथिया ब्रिगेड का सारे का सारा जो प्रोपगंडा था, जो मुहिम थी, वो दम तोड़ गई। तो ये एक मिसाल है कि आपकी जो फ़ौज है, क्योंकि वो पाकिस्तान की फ़ौज है, वो किसी ज़ाहिर है दूसरे मुल्क की फ़ौज तो नहीं है जो क्योंकि आपके ऊपर वो हुक्मरानी कर रहे हैं, पाकिस्तान की फ़ौज है। तो पाकिस्तान के फ़ौजी जो जवान हैं, जो अफ़सरान हैं, वो अपने ही अवाम का ख़्याल हर मुश्किल वक़्त में रखते हैं। तो इसमें तो कोई शक नहीं। और जो मोहम्मद इदरीस था, ये तो वीडियो बनाने में जो था ये शामिल था, ये वीडियो बना रहा था उस दिन 9 मई के वाक़यात की। इस वजह से इसको पकड़ा गया था, हिरासत में लिया गया था। अगर आप देखें ना कि यही जो लोग हैं, अब जो आप पाकिस्तान में सिविल अदालतों में मामलात देख लें कि वहाँ पर अगर ये केस चलता, तो इसका तो पता ही ना होता। अभी भी तहरीक-ए-इंसाफ को इसका पता ही नहीं था कि उसका कारकुन है या नहीं है। उनको तो इसका पता ही नहीं था। अगर इनके ऊपर कोई तशद्दुद होता या इनको कोई गैर इंसानी सलूक का निशाना बनाया जाता, तो तहरीक-ए-इंसाफ वाले जो थे, वो ज़ाहिर है जब उनको पता ही नहीं था कि ये कौन है, तो उनको पता भी ना लगता। लेकिन इसके बावजूद ज़ाहिर है इंसान इंसान होता है, उनकी इज़्ज़त नफ्स का पूरा ख़्याल जो है वो रखा गया और झूठों का ये जो प्रोपगंडा है दम तोड़ गया। लेकिन इसके बावजूद बाज़ हमारे तज़िया नगार भी कुछ ऐसे जो कि खुद इस्टेब्लिशमेंट के बड़े करीबी रहे, आजकल 2 हैं, वो बड़ा उनको एंटी एस्टेब्लिशमेंट वो एक मर्तबा फिर हुए हुए हैं। नाम आपके उनके सोशल मीडिया पे आप देख लें,
وہ بھی افواج پاکستان کے خلاف جو اس وقت مہم چل رہی ہے، آرمی چیف کے خلاف چل رہی ہے، اس میں وہ پیش ہیں۔ یہ لوگ جب جنرل مشرف کا دور تھا، اس وقت جب وہ عدلیہ بحالی کی تحریک چلی تھی، اس وقت بھی یہ لوگ جو تھے وہ پیش تھے۔ ان کا جو کردار، ان کے جو روابط، ان کے جو کارنامے تھے وہ سب کے سامنے ہیں۔ ابھی جو فوج مخالف مہم ہے، اس کا تو ماسٹر مائنڈ عمران خان ہے، اور یہ دو تین جو تجزیہ نگار ہیں یہ اس کے سپورٹر ہیں۔ وہ آج کل ان کو وہ محبت عمرانی جو ہے وہ یاد آئی ہوئی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ان کو نہ تو اس حکومت نے پوچھا، نہ ان کو کوئی اچھے عہدے دیے گئے، نہ ہی ان کی بات سنی گئی، تو لہٰذا انہوں نے جناب ایک اپنے آپ کی اٹینشن حاصل کرنے کے لیے وہ عمرانی کیمپ میں جو ہے وہ شامل ہو گئے۔ وہ یوز کا بھی چکر ہوتا ہے، ڈالر شالر کا بھی چکر ہوتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ جب آپ جاتے ہیں مختلف پلیٹ فارمز پہ، تو اس پہ آپ کو کتنے پیسے ملتے ہیں، لیکن فوج جو ہے نا وہ ہماری ہے۔ فوج کے اندر تقسیم اور نفرت اور سازشیں پیدا کرنے کی پہلے بھی بڑی کوششیں ہوئی ہیں، وہ کامیاب نہیں ہوئیں، تو اب بھی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوں گی۔ فوج ایک ہے، متحد ہے، ان کے اندر ڈسپلن ہے، لیکن اس قسم کے جو عناصر ہیں جی، ان کس قسم کے جو عناصر ہیں، ہمیشہ سے ان کا ایک لائن وہ رہی ہے۔ تو اس طرح میں نے کہا کہ یہ جو جن کی میں بات کر رہا ہوں، تو نام اس وجہ سے لے رہا کہ ہماری اپنی برادری کے لوگ ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے شعبہ صحافت سے وابستہ ہیں، لیکن بہت بڑے وہ تجزیہ نگار ہیں۔ تو وہ ماضی میں یہ اسٹیبلشمنٹ کے نہ صرف قریب رہے، بلکہ اسٹیبلشمنٹ سے فائدے لیتے رہے، اسٹیبلشمنٹ سے مراعات لیتے رہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے بعد پھر انہوں نے جس طرح کی کارروائیاں شروع کی ہیں، جس طرح کے اقدامات اٹھائے، یا پھر ان کی پھر ڈبل ایجنٹ کا رول بھی یہ لوگ ادا کرتے رہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد پھر اگزام تراشی اور وہ سارے معاملات کہ چیزیں سمجھ نہیں ہیں، تو اس کے باوجود یا ان کو گھاس نہیں ڈالا گیا، تو وہ پھر شروع ہو جاتے ہیں اور پروپیگنڈا جو ہے وہ شروع کر دیا جاتا ہے۔ تو وہی مہم جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے، اب بھی فوج کے خلاف، فوج کی قیادت کے خلاف، اور اپنا جو الو سیدھا کرنے کی یہ لوگ جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اس سے ہوگا کیا؟ نقصان پاکستان کا ہوگا، ان لوگوں کا اپنا نقصان ہوگا۔ فوج نے ایک تہیہ کیا ہوا ہے کہ فوج کے اندر جو تقسیم اور تفریق کی عمران خان کے دور میں سازش کی گئی، اور وہ مسلسل اس کے اوپر ابھی بھی عمل پیرا ہیں، لیڈ کر رہے ہیں فوج پاکستان کے خلاف مہم کو۔ پاکستان کے اندر بھی، پاکستان کے باہر بھی لابیز ہیں وہ ہائر کی گئی ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ رہے ہیں کہ فوج آج بھی جو ہے وہ متحد ہے، اور انشاءاللہ تعالی متحد رہے گی۔ اس کے اندر جو تفریق پیدا کرنا یا اس کو کمزور کرنے کی سازش نہ پہلے کامیاب ہوئی تھی، نہ اب کامیاب ہوگی، کیونکہ فوج پاکستان کے عوام کی سلامتی کی ضامن ہے، محافظ ہے، اور پاکستان کی ترقی خوشحالی میں بھی اپنا کردار کھل کر جو ہے وہ ادا کر رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے جو اپنی ہی فوج کے خلاف جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں، اپنے مخصوص سیاسی اور ذاتی مفادات اور مالی مفادات کے لیے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد۔